अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे जी। तो हम किस क्लास में हैं भाई? हम हैं क्लास उर्दू में। बिल्कुल ठीक, उर्दू की क्लास में। और आज उर्दू में हमें क्या काम करना है? पिछली क्लास में हमने क्या काम किया था, याद है आपको? पिछली क्लास में हमने एक नया सबक शुरू किया था। जी हाँ, और उस सबक में से हमने कुछ नए अल्फाज भी सीखे थे, उनके जुमले बनाए थे, काम कंप्लीट हो गया था सारा। वेरी गुड, ये तो बहुत ही अच्छी बात है। तो आज हमें क्या काम करना है? आज मैं आपको वो चैप्टर पढ़ के सुनाऊंगी। उस चैप्टर में है क्या जी? और ये है हमारा सबक नंबर 4, ठीक है ना? सबक नंबर 4 है। और आज हम देखें सबक में क्या क्या मौजूद है। सुनना चाहते हैं आप? मैं आपको पढ़ के सुनाऊं कि क्या है भाई इसमें। चलें फिर हम आज देखते हैं कि हमारे पास इस सबक में है क्या, हो क्या रहा है। अच्छा जी, चलें फिर सुनते हैं। अब ध्यान से सुनिएगा, ठीक है ना? फिर हो सकता है मैं इसमें से कुछ सवालात भी करूंगी आपसे। तैयार है ना सब? चलें भाई, तो फिर देखते हैं कि सबक क्या है। हमारे सबक का नाम क्या था, ये तो पूछना ही भूल गई मैं आपसे। जो हमने नया सबक शुरू किया उसका नाम क्या है? बदनसीब मेहमान। क्या नाम है? बदनसीब मेहमान, ठीक है। अच्छा, क्या लिखा है भाई यहाँ पे? क्या है? अल्लाह अल्लाह, भला कोई मेहमानों से ऐसा सलूक भी करता है? ना कभी देखा ना सुना। हमारे बड़े तो मेहमानों को अल्लाह की रहमत कहते थे। मेहमान आते तो घर में रौनक आती, सहन में पानी का छिड़काव होता, गाँव तकिए लगते और मेहमानों के हाथ कटोरे से पानी उंडेल कर खुद धुलवाए जाते। मगर अब सब बदल गया है। जब मेहमान आते हैं आपके घर में क्या होता है? बहुत अच्छी तैयारियां होती हैं, मेहमान नवाजी बहुत अच्छे से होती है। अच्छी बात है। अच्छा, आगे क्या है? अब ना वो मेहमान नवाजी नजर आती है ना वो मोहब्बत। मेहमानों को तो यूं धुतकारा जाता है कि दुनिया हैरान है। और मेहमान भी कोई आम नहीं, बल्कि वो जो 3000 मील दूर से बड़ी उम्मीदों के साथ आते हैं। हमसे कुछ ज़्यादा मांगते ही कब हैं हमारे ये नन्हे मुन्ने मासूम से मेहमान। अरे यहाँ कौन से मेहमानों की बात हो रही है भाई, जो 3000 मील दूर से आ रहे हैं? कौन मेहमान है ये? चलें आगे देखते हैं। कुछ दिन का पड़ाव कि अंडों से बच्चे निकल आएं, उड़ने के काबिल हो जाएं, कि जिन्हें ये खूबसूरत मुर्गाबियाँ फिर अपने साथ लेकर अपने देश को वापस सधारें। अच्छा जी, यहाँ पे जिन मेहमानों का जिक्र है, समझे आपके वो कौन है? मुर्गाबियाँ। मुर्गाबियों का जिक्र है जो 3000 मील दूर का सफ़र तय कर कर आती हैं। अच्छा, तो इन मेहमानों का जिक्र है यहाँ पे। आगे का कह रहे हैं भाई? मगर हाय इंसान अपने शौक को इन मुर्गाबियों का खून पिलाता है। ये तो अच्छी बात नहीं है। जहाँ 2 मुर्गाबियाँ नजर आईं, बंदूक से कारतूस दाग दिया। ओहो, यानी शिकार कर दिया। उन पर कुत्ते छोड़ दिए, कुछ गोश्त खाया, कुछ अहबाब में बांट दिया कि धाक बने। अच्छा जी, कुछ गोश्त तो शिकार करके खुद खा लेते हैं और कुछ गोश्त जो है अपने दोस्त अहबाब में बांट देते हैं ताकि धाक बने, भाई उनका रोब बने। अच्छा, हाथ में पकड़कर तस्वीरें खिंचवाईं और रात को गाने गाता अपनी बहादुरी के किस्से सुनाता वापस लौट आया। अच्छा, सोचने की नौबत ही ना आई कि 3000 मील से उड़कर आने वाली थकी मांदी मुर्गाबी को उसकी तोप जैसी बंदूक से मारने में क्या बहादुरी हो सकती है। जब 3000 मील दूर का सफ़र तय करके उड़ के मुर्गाबियाँ आएंगी तो फिर तो वो थकी मांदी हो ही जाएंगी, है ना? थक जाएंगी बुरी तरह। लेकिन शिकार करते हुए शिकारी बिल्कुल नहीं सोचते ये सारी बातें। अच्छा,
اس مظلوم کو تو اللہ نے اس لیے بنایا ہے کہ اس کی حفاظت کی جائے، نہ کہ شکار۔ جہاں تک بات گوشت کی تو ذرا پوچھیے ان شکاری حضرات سے، کیا اس خوبصورت مرغابی کا گوشت فارم کی مرغی سے مختلف ہے؟ تو فرمائیں گے نہیں، یہ تو ہم مزے کی خاطر شکار کرتے ہیں۔ بے حسی کا عالم تو دیکھیے کہ اپنے مزے کے لیے اتنی پیاری معصوم سی مرغابیوں کو قربان کیا جا رہا ہے۔ جب ہم ان شکاریوں سے پوچھتے ہیں کہ بھائی کیا ان مرغابیوں کے گوشت میں اور فارم کی مرغی کے گوشت میں کوئی ذائقے میں فرق ہے، تو کہتے ہیں نہیں، کوئی فرق نہیں ہے، بالکل ویسے ہی ذائقہ ہے، صرف یہ شکار کرتے ہیں مزے کی خاطر۔ یہ تو بہت ہی بے حسی ہے بھائی، بالکل ہی احساس نہیں ہے لوگوں میں۔ آگے دیکھیں کیا ہوا، تمہیں آزادی ہے، جتنی چاہو مار لو، مگر یاد رکھو 80% مرغابیاں اب ختم ہو چکی ہیں، تم شکاری بابوؤں کے مزے پر قربان ہو گئیں۔ اب وہ وقت دور نہیں کہ جب تالاب میں تیرتی دنیا کی آخری مرغابی بھی کسی شکاری کی دانتوں میں جکڑے جانے والی ہو، اور پھر کیا کرو گے؟ پھر اپنی بندوق کو دیواروں پہ سجا دینا، اپنے کتوں کو گھروں کی حفاظت پہ مامور کرنا۔ تمہیں اس سے کیا کہ اللہ کی بنائی ہوئی اتنی پیاری سی مخلوق تمہارے ہاتھوں ختم ہوئی۔ ہاں، ایک بات کان کھول کر سن لو، مرغابیاں ہماری مہمان ہیں، یہ ہزاروں نہیں لاکھوں سالوں سے ہمارے ملک کی جھیلوں میں گرمیاں گزارنے چلی آ رہی ہیں، یہ ختم ہو جائیں گی مگر آپ اپنا راستہ تبدیل نہیں کریں گی۔ اچھا، اب پتہ چلا آپ کو یہ مرغابیاں اتنے دور کا سفر طے کر کے کیوں آتی ہیں؟ جھیلوں میں گرمیاں گزارنے آتی ہیں، موسم میں آتی ہیں گرمیوں کے، اور جب ہم ان کا شکار کرتے رہیں گے تو یہ مرغابیاں تو ایک دن ختم ہو جائیں گی، ایسے ہی ہے۔ آگے بھی کچھ ہے بھائی، آگے کیا کہہ رہے ہیں؟ اللہ دیکھ رہا ہے جو کچھ تم لوگ ان کے ساتھ کر رہے ہو، ان کا شکار اسراف ہے، زیادتی ہے، اور تمہیں معلوم ہے کہ اللہ کو اسراف اور زیادتی کتنی بری لگتی ہے۔ بالکل صحیح بات ہے، اللہ تعالیٰ کو زیادتی، اسراف یعنی فضول خرچی بالکل پسند نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ اس لیے ہوش کے ناخن لو، اب بھی وقت ہے کہ تم انہیں ختم ہونے سے بچا لو۔ اب کی بار بندوق نہیں بلکہ کیمرہ اپنے ساتھ لے کر جانا، ہوا میں اڑتی، زمین پہ اترتی مرغابیوں کی تصویریں کھینچنا، ان تصویروں کو فریم کر کے گھر میں لگانا، دوستوں کو ای میل کرنا یا انٹرنیٹ پہ دنیا کو دکھانا، اور ہاں، گوشت کھانے کا دل کرے تو 1.5 کلو 2 مرغیاں بازار سے لانا، آنکھ پر بھوننا اور کھا لینا۔ جی، تو کیسی لگی بھائی یہ کہانی آپ کو؟ چیپٹر، یہ سبق کیا تھا ہمارا؟ بد نصیب مہمان، اچھا تھا نا؟ اب آپ مجھے یہ بتائیں، کچھ سوال پوچھوں آپ سے؟ اس سبق میں کن مہمانوں کا ذکر ہے؟ ٹھیک ہے، اچھا، دوسرا سوال میں آپ سے پہنچوں کہ یہ مہمان کتنے دور کا سفر طے کر کے ہمارے پاس آتے ہیں؟ اچھا، پھر تیسرا سوال میں آپ سے پوچھوں کہ یہ مہمان کس موسم میں آتے ہیں اور کیوں آتے ہیں؟ اور کیا ان مہمانوں کا، مرغابیوں کا شکار کرنا ٹھیک ہے یا غلط ہے؟ اور ایک سوال اور میں آپ سے پوچھوں کہ کیا مرغابی اور فارم کی مرغی کے گوشت اور ذائقے میں کوئی فرق ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا۔ چلیں، خیر، آپ اس ریکارڈنگ کو دوبارہ سنیں، اس کہانی کو غور سے سنیں، اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے ان سوالات کے جوابات سوچ کے رکھنے ہیں، اور پھر یہ کہانی آپ نے اپنے انداز میں، آپ اس کہانی کو ریکارڈ کر کے اپنی ٹیچر کو سینڈ کیجئے اپنے الفاظ میں، اور پھر ان سوالات کے جوابات اگر ٹیچر آپ سے پوچھیں تو فوراً سے دے دیجیے گا، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ۔ Thank you.